औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो 2023 के जिंदगी बदल देने वाले महीनों के हवाले से है। वो कौन से महीने हैं, किन महीनों में किस्मत सूरज की तरह चमकती है कि आपकी मोहब्बत भी आपको मिल जाती है, आपका कारोबार भी तरक्की कर जाता है, आपकी परेशानियां भी खत्म हो जाती हैं, आपकी हाजात भी पूरी हो जाती हैं, आप जो अल्लाह से तलब करते हैं वो आपको मिलना शुरू हो जाता है। इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर मैं आपसे जिक्र करूंगी किस तरह से आपने इस पर अमल करना है और वो कौन से महीने हैं कि जब रब्बे कायनात आप पर मेहरबान होते हैं। बेशक महीनों की गिनती अल्लाह ताला के नजदीक है और अल्लाह ताला की किताब में 12 महीने हैं। इसी दिन से जब से अल्लाह ताला ने आसमान और जमीन को पैदा फरमाया है तो अल्लाह ताला ने महीनों की गिनती के हवाले से भी फरमाया है और वो कौन से माह हैं कि जब आप इनमें मांगते हैं अपनी हाजात के हवाले से, किस तरह से आपकी तकदीर का सूरज जो है वो चमकता है, किस तरह से आपकी हाजात पूरी होती हैं। तो आपने मुकम्मल तौर पर वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनना है, एंड तक जरूर देखना है। इंशाअल्लाह ताला आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफीद होंगे। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। सूरह तौबा में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बेशक महीनों की गिनती अल्लाह ताला के नजदीक है। अब 2023 में जो महीने आने वाले हैं, अगर आप इन महीनों में अपनी एक प्रैक्टिस कर लेते हैं, इन महीनों में अगर आप अपनी प्रैक्टिस मजबूत कर लेते हैं अल्लाह ताला के जो हुर्मत वाले महीने हैं, तो इंशाल्लाह बाकी महीने भी अल्लाह करीम आप पर मेहरबानियां फरमाएंगे। अल्लाह ताला की किताब में 12 महीने हैं। इसी दिन से जब से अल्लाह ताला ने आसमान और जमीन पैदा फरमाई, इसमें 4 हुर्मत वाले महीने हैं और यही दुरुस्त और सीधा दीन है। सो इनमें अपनी जानों पर जुल्म ना करो और तुम तमाम मुशरिकों से कताल करो जैसे वो सब तुमसे लड़ते हैं, और जान लो बेशक अल्लाह ताला मुत्तकी लोगों के साथ है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो 4 महीने कौन से हैं, ज़िलक़द, ज़िलहज, मुहर्रम और रजब। अगर इन 4 महीनों में आपने अपने आप को अल्लाह की तरफ रागिब कर लिया, इसमें नेक अमाल किए, नेक महीने अगर आप इसमें अल्लाह की तरफ मशगूल हो जाते हैं तो आप इंशाअल्लाह ताला आप अपनी किस्मत को संवारने में, अपनी परेशानियों को खत्म करने में आप कामयाब हो जाते हैं। बेशक जमाना फिर अपनी इसी हालत में आ गया है जिस तरह से वो चलता हुआ आ रहा है। एक हदीस मुबारका में है, बुखारी शरीफ की हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि बेशक जमाना फिर अपनी इसी हालत में आ गया पर अल्लाह ताला ने आसमान और जमीन को पैदा किया था। साल 12 महीने का होता है और इसमें 4 महीने हुर्मत वाले हैं, 3 तो लगातार हैं यानी कि ज़िलक़द, ज़िलहज और मुहर्रम, जबकि चौथा महीना जो है वो रजब है। तो अगर आप इस 4 महीनों के अंदर आप इस मुबारक महीनों के अंदर अपनी एक प्रैक्टिस बना लेते हैं अल्लाह ताला के करीब होने की, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आपको वो तमाम तर परेशानियां आपकी खत्म फरमाते हैं, ख्वाह किसी भी हवाले से हो, क्योंकि पूरी कायनात अल्लाह की मखलूक है। अल्लाह ताला ने तमाम मखलूक को एक दर्जा में नहीं रखा बल्कि इसमें दर्जा बंदी की है। किसी को किसी पर फजीलत अता की है, किसी को बुलंद और किसी को पस्त रखा है, किसी को आला दर्जा दिया है, किसी को अदना दर्जा दिया है, किसी को आम बनाया है, खास बनाया है, किसी को अपना मुंतखब बनाया है और दूसरों पर वाज़े फजीलत अता फरमाई। इरशाद बारी ताला है, अल्लाह ताला सूरह क़सस में फरमाते हैं, और आपका रब जो चाहता है पैदा करता है, जिसे चाहता है चुन लेता है। अल्लाह ताला ने औकात, मकामात बल्कि अफराद इंसानी में भी दर्जा बंदी जो है वो कायम की है। इसी तरह से अल्लाह ताला ने महीनों को भी फजीलत बख्शी है। तो इन महीनों में आपने ये 4 महीने हैं जो मैंने आपसे जिक्र किए, आपने ज्यादा से ज्यादा अमाल करने। इंशाल्लाह आपकी जो भी हाजात हैं, जो भी आपकी परेशानियां हैं, वो अल्लाह करीम आपकी हल फरमा कर आपको तमाम तर परेशानियों से इंशाल्लाह निजात अता फरमाएंगे। और जो भी आप अल्लाह से तलब करेंगे वो ख्वाह किसी भी हवाले से इंशाल्लाह आपकी किस्मत का सूरज इन महीनों में चमकेगा। आपके जो भी हाजत हैं, परेशानियां हैं, मोहब्बत है, कारोबार है, आपका जो भी परेशानी इंशाल्लाह अल्लाह करीम आपकी इन महीनों में जरूर हल फरमाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, तुम में से कोई शख्स मोमिन ना होगा जब तक तकदीर पर ईमान ना लाए, इसकी भलाई पर भी, इसकी बुराई पर भी, यहाँ तक कि ये यकीन कर ले कि जो बात वाक़या होने वाली थी वो इससे हटने वाली ना थी, और जो बात इससे हटने वाली थी वो इस पर वाक़या होने वाली हरगिज नहीं थी। इंसान सारी जिंदगी
انسان کی چاہت ہوتی ہے کہ اس کو عزت بھی مل جائے، دولت بھی مل جائے، شہرت بھی مل جائے، طاقت بھی مل جائے، حتیٰ کہ حکومت کی چاہت میں بھی گرفتار رہتا ہے. حالانکہ یہ ساری کی ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں. انسان بے بس تھا اور رہے گا، مگر یہ خود مختاری جو اس کو تسلیم خو نہیں ہونے دیتی، وہ کیا ہے کہ ہمیں اللہ پر کس طرح سے توکل کرنا ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے نصیب میں دو تقدیریں لکھتی ہیں، ایک اچھی ہے ایک بری ہے، ایک تقدیر معلق ہے ایک تقدیر مبرم ہے. اب تقدیر معلق جو ہے وہ ہماری دعاؤں کے سہارے، ہمارے وظائف کے سہارے، ہمارے اعمال کے سہارے لٹکی ہوئی ہوتی ہے اور وہ بدل بھی سکتی ہے. تو ہم کس طرح سے راستوں پر چلتے ہیں، کس طرح سے ہم اس پر عمل کرتے ہیں کہ اللہ کریم ہم پر مہربان ہوتے ہیں. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا فرمایا اور اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں کہ اس کو کس چیز سے فائدہ ہوگا، کس چیز سے نفع ہوگا، کس چیز سے نقصان ہوگا. یہ اللہ کریم ہی جانتے ہیں. بنانے والا جانتا ہے کہ اس چیز کو کس طرح سے لے کر چلنا ہے. جب بھی آپ کوئی نئی چیز بھی خریدتے ہیں تو اس پر لکھی بھی ہوتی ہیں کہ اس کو استعمال کرنے کا طریقہ کیا ہے. اگر آپ مشینری کو پانی میں دھو دیں گے تو وہ فوراً سے خراب ہو جائے گی. اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے انسان کو جس طریقہ پر بنایا، اللہ تعالیٰ جانتے ہیں کہ اس کو کس طرح سے لے کر چلنا ہے. تو اگر آپ اس طریقہ سے چلتے ہیں تو آپ کی زندگی بھی آسان ہو جاتی ہے، آپ کی آخرت کی منزلیں بھی آسان ہوتی ہیں. اللہ کریم دنیا میں بھی خوب دیتے ہیں اور آخرت میں بھی نوازتے ہی چلے جاتے ہیں. تو اللہ کریم کی بتائے ہوئے طریقوں پر چلنے کا جو ہے وہ عمل میں آپ سے ذکر کروں گی. انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے کس طرح سے اس کو فالو اپ کرنا ہے آپ کو مکمل طور پر میں بتلاؤں گی. تو سب سے پہلے تو ایک بات کو سمجھ لیجئے، جو اللہ تعالیٰ نے جو نظام بنایا ہے اگر ہم اس پر نہیں چلتے بلکہ ہم اس سے ہٹ کر چلتے ہیں تو ہماری کوئی کامیابی نہیں ہے. اگر ہمارے جسم میں غم ہے، ہمیں اگر کسی بھی قسم کا کوئی غم لاحق ہو گیا ہے اور ہم اس کو آنسوؤں کے ذریعے نہیں نکالتے، جو اللہ تعالیٰ نے ایک طریقہ بنایا ہے، آپ کو غم ہے، آنسو اگر آپ نہیں بہاتے ہیں تو وہی آپ کے جسم میں بیماریاں پیدا شروع کر دیتے ہیں. وہ غم آپ کے جسم کے اندر بیماریوں کی صورت میں جو ہے وہ اثر انداز ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے جو طریقہ بنایا اس پر آپ کو بڑی بڑی مثالیں اس وجہ سے پیش کری ہوں کہ آپ کو سمجھ میں آ جائے. اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے رزق، زندگی، موت، ہر چیز اللہ نے لوح محفوظ لکھ دی ہے اور آپ کو اس تک رسائی بھی اللہ تعالیٰ نے ممکن بنا دی ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے ان چیزوں پر عمل کرنا ہے. دیکھیں 4 چیزیں ہیں نا، ہر انسان کی زندگی میں 4 چیزیں ہیں جن کا اس کو علم بہت زیادہ ضروری ہے. وہ 4 علم کون سے ہیں؟ سب سے پہلا کہ جو رزق اللہ نے اس کی قسمت میں لکھ دیا ہے وہ نہ تو زیادہ ہو سکتا ہے نہ کم ہو سکتا ہے. اس سے زیادہ کی طلب سے اس کو مطمئن ہو جانا چاہیے کہ میرے اللہ نے جو میرے حصہ میں لکھ دیا وہ انشاءاللہ مجھے مل کر ہی رہے گا. تو رزق کے حوالے سے تو پریشان ہونا ہی چھوڑ دے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو بھی ذی جان اس دنیا میں موجود ہے میں نے اس کا رزق جو ہے وہ میرے ذمہ ہے. دوسرا، جو اللہ کا مجھ پر حق ہے، جو اللہ تعالیٰ کا مجھ پر حق ہے یعنی نماز، فرائض وغیرہ، وہ میں ہی ادا کروں گا، کوئی دوسرا ادا نہیں کرے گا. تو اس چیز کو چاہیے کہ اس میں مشغول ہو جائے. تیسری چیز ہے، جو چیز ایک اس کو ہر وقت ڈھونڈتی ہے وہ موت ہے. وہ اس سے بھاگ نہیں سکتا، چاہے وہ کسی بھی کونے میں جا کر چھپ لے اس کو موت آ کر رہے گی. تو انشاءاللہ اس کے ساتھ سمجھوتا کر لے کہ میرا نفع نقصان اللہ کے حوالے ہے، موت مجھے آ کر رہے گی تو اللہ کے سپرد کرتا ہوں تمام معاملات کو. اور چوتھی چیز یہ ہے کہ میرا اللہ مجھ سے باخبر ہے، مجھے اس سے شرم رکھنی چاہیے، مجھے برے کاموں سے ہاتھ اٹھا لینا چاہیے، مجھے اللہ کے نیکی کے رستوں پر چلنا چاہیے. تو یہ جب ان چیزوں میں انشاءاللہ آپ کامیاب ہو جاتے ہیں، اس پر آپ کے ہاتھ جو مضبوط ہو جاتے ہیں، پھر نہ صرف آپ کو دنیا میں کامیابی اور سکون ملتا ہے بلکہ آخرت میں بھی آپ کے لیے نجات کا باعث یہ بن جاتا ہے. امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللہ حافظ.